बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं राजा जाबिर महमूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल फोकस विद राजा। नाज़रीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फवाद चौधरी और डॉक्टर शीरी मज़ारी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस की चीदा चीदा बातें आपके सामने रखूँगा। नाज़रीन, सबसे पहले डॉक्टर शीरी मज़ारी ने फ़ोन टैपिंग के हवाले से बात की। नाज़रीन, अगर आपको याद हो, कुछ अर्सा पहले इमरान खान की ऑडियो टेप के हवाले से बातें मार्केट में फैलाई गई और कहा गया कि इमरान खान की ऑडियो टेप किसी वक्त मार्केट में आ सकती है। ये कुछ अरसे के बाद ये बातें थोड़ी मदम हुई, लेकिन ये दोबारा ज़ोर व शोर के साथ उठी हैं। उस सिलसिले में डॉक्टर शीरी मज़ारी ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये फ़ोन टैपिंग के हवाले से बात की। नाज़रीन, डॉक्टर शीरी मज़ारी ने क्या कहा, मैं आपसे कुछ आपके सामने पेश करता हूँ। उन्होंने कहा कि 1997 में सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला था, वो फ़ैसला बेनज़ीर वर्सेस सदर लगारी था। बेनज़ीर की हुकूमत को हटाया गया इस बेसिस पे कि उन्होंने इल्लीगल फ़ोन टैपिंग की है और ये आइन के आर्टिकल 8 और 14 की खिलाफ वर्जी है। सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कहा है कि ना तो ऑफिशियल कन्वर्सेशन और ना पर्सनल और प्राइवेट कन्वर्सेशन की फ़ोन टैपिंग हो सकती है। नाज़रीन, उसके अलावा डॉक्टर शीरी मज़ारी ने 2015 के एक केस का भी हवाला दिया। उन्होंने कहा कि 2015 में साकिब निसार की एक जजमेंट है जिसमें फ़ोन टैपिंग के ख़िलाफ़ जजमेंट आई है और वो जजमेंट स्टिल वैलिड है। उसकी वजह ये है कि उस जजमेंट को किसी ने भी दोबारा अपील नहीं की। उन्होंने कहा कि इमरान खान के घर की सिक्योर लाइन को भी टैप किया गया। उन्होंने एक सहाफ़ी अंसार अब्बासी के हवाले से बात की। उन्होंने कहा कि अंसार अब्बासी ने अपने एक वीलॉग में अंदिया दिया है कि इमरान खान और पर्सनल सेक्रेटरी आज़म खान की जो कन्वर्सेशन थी वो सिक्योर लाइन पर थी और उसकी भी ऑडियो पब्लिक हो सकती है। डॉक्टर शीरी मज़ारी ने इस पर सख्त अपना रद्द अमल पेश किया। उन्होंने कहा कि अगर कोई ये कन्वर्सेशन पब्लिक करता है तो वो आइन को वायलेट करता है और उसके अलावा वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को भी वायलेट करता है। नाज़रीन, डॉक्टर शीरी मज़ारी ने इस फ़ोन टैपिंग के हवाले से एजेंसीज़ की तरफ इशारा करते हुए ये बात की है कि इस फ़ोन टैपिंग के पीछे शायद एजेंसीज़ मुलविस हैं। नाज़रीन, उसके बाद फवाद चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात करते हुए सबसे पहले उन्होंने लोड शेडिंग का इशू उसे उठाया है। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने ईद पर भी लोड शेडिंग करने का ऐलान किया है। जब हुकूमत बदली थी तो शहबाज शरीफ ने कहा कि 20 प्लांट बंद हैं जिसकी वजह से हमें लोड शेडिंग करनी पड़ रही है। उसके बाद हमाद अज़हर ने अगले दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस की और हुकूमत से पूछा कि आप बताएं कि वो कौन से 20 प्लांट हैं जो बंद हैं, और वो लिस्ट आज तक नहीं आई। नाज़रीन, अगर आपको याद हो, पीटीआई की गवर्नमेंट में पाकिस्तान में लोड शेडिंग नहीं थी। जैसे ही हुकूमत आई तो शहबाज शरीफ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि हमें लोड शेडिंग इसलिए करनी पड़ रही है कि ये पिछली गवर्नमेंट ने 20 प्लांट्स बंद किए हुए थे जिसकी वजह से हमारे पास बिजली पूरी नहीं और वो बिजली पूरी नहीं हो पा रही। तो उस पर हमाद अज़हर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उनसे पूछा कि आप बताएं कि वो कौन से 20 प्लांट हैं, उनके नाम बताएं, लेकिन वो दोबारा हुकूमत ने उनको वो नहीं दिए। उसके बाद फवाद चौधरी ने कहा कि आज हुकूमत में एडमिट कर लिया है कि हुकूमत के पास इंपोर्टेड फ्यूल मंगाने के लिए पैसे नहीं हैं क्योंकि सारे प्लांट्स इंपोर्टेड फ्यूल के ऊपर हैं और इंपोर्टेड फ्यूल मंगाने के लिए हमारे पास पैसे नहीं हैं, इसलिए लोड शेडिंग है और लोड शेडिंग बढ़ती जा रही है। फवाद चौधरी ने मज़ीद कहा कि IMF का प्रोग्राम लेने के लिए अवाम पर टैक्स लगाने के लिए IMF की सारी शराइत मान ली गई। पेट्रोल 250 तक पहुंचा दिया, टैक्सेस लगा दिए, सैलरी क्लास की कमर तोड़ दी। IMF की तमाम शराइत फौरी तौर पर मान ली। उसके बावजूद IMF पैकेज नहीं मिल रहा। क्यों नहीं मिल रहा? इस पर फवाद चौधरी ने कहा कि इसलिए नहीं मिल रहा क्योंकि IMF ने कहा कि एंटी करप्शन के कानून बनाएं, लेकिन हुकूमत वो कानून नहीं बना रही, जिसकी वजह से IMF डील अभी तक नहीं हो रही। फिर फवाद चौधरी ने बताया कि ये कानून क्यों नहीं बना रहे। उन्होंने कहा कि ये जरदारी और शरीफ ख़ानदान इस करप्शन में मुलव्वस हैं और इस मुलव्वस होने की वजह से वो ये कानून नहीं बना रहे। उसके बाद उन्होंने फराह गोगी के हवाले से बात की। फवाद चौधरी ने कहा कि हुकूमत कह रही है कि हम फराह गोगी के रेड वारंट जारी कर रहे हैं। फवाद चौधरी ने कहा कि अभी तक आपने फराह गोगी पर कोई मुकदमा ही नहीं बनाया तो आप रेड वारंट कैसे जारी कर सकते हैं? आप मुकदमा बनाएं और उसके बाद रेड वारंट जारी करें। एक और बात कही गई कि फैसलाबाद इंडस्ट्रियल इस्टेट पर एहसन जमील गुजर और फर्रा गुजर ने एक प्लाट लिया है जिसकी कीमत ज़्यादा थी और उन्होंने कम कीमत ली। उन्होंने मज़ीद फवाद चौधरी ने कहा कि वहाँ पर जो सरकारी कीमत है वो 75 लाख है
کل نون لیگ نے یہ الزام لگائے اور آج اسی جگہ پر ایاز صادق کے بھی 2 پلاٹ نکل آئے۔ فواد چودھری نے کہا کہ اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ کیا ایاز صادق بھی عثمان بزدار کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں تھے، اور دیکھنے کی بات ہے کہ کیا ایاز صادق بھی پارٹنر ہیں اس کرپشن میں، اور کیا ایاز صادق اور احسن جمیل گجر آپس میں پارٹنر ہیں۔ چودھری اقبال جو کہ مسلم لیگ نون کے ایم پی ہیں، وہ احسن جمیل گجر کے والد ہیں۔ دیکھنا پڑے گا کہ ایاز صادق اور یہ لوگ آپس میں پارٹنرشپ میں چل رہے ہیں یا کیا ہے۔ ناظرین، ایک بات تو ہے کہ جب یہ حکومت پی ٹی آئی کی گئی تو موجودہ حکومت نے پوری کوشش کی کہ کسی طریقے سے عمران خان کے اوپر کرپشن کا کوئی الزام نکل آئے۔ انہوں نے بھرپور چھان بین کی، لیکن جب ان پہ کوئی کرپشن کا الزام نہیں نکلا، کوئی کرپشن کی بات نہیں ہوئی، تو انہوں نے توشہ خانہ اور فرح خان کے نام سے یہ 2 چیزیں مارکیٹ میں لائے۔ اور ایک بات آپ کو بتاؤں کہ فرح گوگی، اس کے اوپر ابھی تک انہوں نے کوئی کیس نہیں بنایا۔ یہ صرف اور صرف میڈیا پہ پروپوگنڈے کے لیے انہوں نے استعمال کر رہے ہیں۔ اس کے بعد فواد چودھری نے ڈونلڈ لو کے حوالے سے بات کی۔ انہوں نے کہا کہ پی ایم ایل کا میڈیا سیل جنگ اور جیو نیوز یہ بات اٹھا رہا ہے، اور خواجہ آصف نے بھی ٹویٹ کی کہ پی ٹی آئی نے ڈونلڈ لو سے معافی مانگی۔ فواد چودھری نے کہا کہ پی ٹی آئی کی پالیسی بڑی واضح ہے کہ ہم امریکہ، ویسٹ، رشیا اور چائنا کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہیں، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ امریکہ، ویسٹ، رشیا یا چائنا ہمیں یہ بتائیں کہ یہاں حکومت کون کرے گا۔ اس کی اجازت ہم نہیں دے سکتے۔ ہم برابری کی بنیاد پر تعلقات چاہتے ہیں۔ ناظرین، جب پی ٹی آئی کی حکومت یہاں سے گئی تو عمران خان اور پی ٹی آئی نے ایک بہت اچھا ایک موقف پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ حکومت، انہوں نے جو نون لیگ یا پیپلز پارٹی، انہوں نے ہماری حکومت نہیں گرائی، بلکہ یہ امریکہ کے کہنے پر انٹرنل ہینڈلرز کے تعاون سے یہ حکومت ہٹی ہے۔ اور یہ اتنا اچھا ایک نیریٹو بلڈ کیا عمران خان نے کہ لوگوں نے اس کو بائی کیا اور عوام نے اس کے اوپر لبیک کہا۔ اب یہ ایک اتنا اسٹرانگ نیریٹو بن چکا ہے کہ اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے خواجہ آصف نے یہ بات کی ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ جنگ اور جیو نیوز جو ہے یہ ان کی پالیسی کو ٹو کرتے ہیں، تو پہلے انہوں نے جنگ اور جیو نیوز کو استعمال کیا، اس کے بعد انہوں نے ٹویٹ کی تاکہ یہ اس بات کو آگے پھیلایا جائے، لیکن میرا نہیں خیال کہ عوام اس بات کو بائی کریں گے۔ اور آخر میں فواد چودھری نے پنجاب کی جو ضمنی الیکشن ہونے والے ہیں اس کے بارے میں بات کی۔ انہوں نے کہا کہ حلقہ پی پی 167 لاہور کا ہم نے جائزہ لیا تو ہمیں پتہ چلا کہ 61% ووٹر اس حلقے میں بڑھ گئے ہیں۔ اسی طریقے سے شیخو پورہ کا جو حلقہ ہے وہاں پر 26,000 ووٹ نیا انٹر ہوا ہے اور 8,000 ووٹ انہوں نے نکالا ہے۔ اسی طریقے سے فواد چودھری نے کہا کہ اسی طریقے سے باقی حلقوں کے انالیسس بھی جاری ہیں اور ہم پورا انالیسس آپ کے سامنے لے کر آئیں گے۔ ناظرین، اگر دیکھا جائے تو اس وقت ایک ہائپ کریٹ ہوئی ہے پی ٹی آئی کی۔ آپ جس طرف بھی جائیں لوگ پی ٹی آئی کا جو بیانیہ ہے اسے بائی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ناظرین، اس وقت آپ لاہور ہو، آپ راول پنڈی کا حلقہ ہو، شیخو پورہ ہو، جھنگ ہو، فیصل آباد ہو، جہاں بھی ہو، ہمارے سروے کے مطابق اور جو عام دوسرے جو انٹرنیشنل سرویز بھی ہو رہے ہیں، جو انڈیپینڈنٹ سرویز ہیں، ان کے مطابق پی ٹی آئی کلیئر میجارٹی کے ساتھ جیتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ لیکن اب یہ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اس کے بعد فواد چودھری نے مظفر گڑھ کے کینڈیڈیٹس کے بارے میں بات کی۔ انہوں نے کہا کہ مظفر گڑھ کے کینڈیڈیٹس موزم جتوئی، یاسر جتوئی، مہر شرافت، ان کے اوپر جھوٹے مقدمے اور چھوٹے چھوٹے مقدمے ڈال کر ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے۔ کسی کو اسلحے کیس میں ڈالا جا رہا ہے، کسی کو ڈکیتی کیس میں ڈالا جا رہا ہے، اور پولیس اور ڈپٹی کمشنرز کا بے دریغ استعمال ہو رہا ہے۔ انہوں نے پھر ایک یاد دہانی کروائی۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ نے حمزہ شہباز سے گارنٹی لی تھی کہ آپ کسی طرح کی ہراسمنٹ نہیں کریں گے، آپ کسی طرح کی انوالومنٹ نہیں کریں گے، اور آپ اس میں کسی طرح کا انفلوئنس نہیں ہوں گے۔ اس کے بعد آخر میں فواد چودھری نے کہا کہ یہ کچھ بھی کر لیں لیکن پی ٹی آئی بھرپور اور واضح اکثریت سے جیتے گی۔ ناظرین، یہ پریس کانفرنس تھی، اس کا لب لباب تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ تو آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔